तराजू हाइड प्रोटेक्टेड ऑपरेटिंग सिस्टम फाइल रिकमेंडेड तराजमा वगैरह दा नंबर ऑप्शन दे हाइड प्रोटेक्टेड ऑपरेटिंग सिस्टम फाइल्स रिकमेंडेड कारी का ना था नो हाइड प्रोटेक्टेड ऑपरेटिंग सिस्टम फाइल रिकमेंडेड मतलब से दे याद साथे कता सी ड्राइव तरा लेके ना दी ऑप्शन के चरता ऑर्गेनाइज तराशमा बिया फोल्डर एंड सर्च ऑप्शंस तराशम बिया व्यू तराशमा आप व्यू के देते ना हाइड प्रोटेक्टेड ऑपरेटिंग सिस्टम फाइल रिकमेंडेड था देज नगोरे दा टिक मार्क्स ऑन कम इफ इट इज ऑन नगोरे कचरे दामा सर ऑन शो हाइड प्रोटेक्टेड ऑपरेटिंग सिस्टम फाइल प्रोटेक्टेड मतलब दादी चिदा मक के न महफूज शेवी दी मासरा ऑपरेटिंग सिस्टम फाइल सो तजक विली की चिदा आगा फाइल चिदा दा जमा कंप्यूटर चले नो आगा फाइल चागा जमा कंप्यूटर यानी विंडोज चले नो दा फाइल्स तमुंगा ऑपरेटिंग सिस्टम फाइल्स होते विली की या साथे दोस फाइल्स आगा फाइल्स चागा जमुंगा दा विंडोज फाइल चले या दा कंप्यूटर फाइल चले या विंडोज 7 चले आगा फाइल्स तमुंगा ऑपरेटिंग सिस्टम फाइल्स होते विली we hide protected or cost की वतली करी दी recommended विदा मोहम्मदा चित्तो दे ता टिक मार्क खामखा ऑन की तो दे टिक मार्क ऑफ को मतलब दारी चिस्ता सोना दे विंडोज 7 फाइल दी पकम विंडोज 7 पकम फाइल चिस्ता दा विंडोज 7 चलेगी दागे अगर फाइल्स बता सर ऑटोमेटिकली दे टिक मार्क ऑफ को सर बात खई अगर एक चरत सेफ दाता सो टिक मार्क ऑफ को ब्याम तासो लियो वार्निंग दर कई these files are required to start and run windows deleting or editing them can make your computer inoperable अगर these files are required to start and run windows deleting or editing them can make your computer inoperable मतलब दादी की विदा फाइल तासो चरत तगीरात पके पैदा के परी फाइल्स की दाची उस कम तासो तखई या तासो से फॉर एग्जांपल अगर चेंज के या डिलीट के या दियो जना बल से तम योडल या साथे चिकलम तासो कंप्यूटर रिस्टार्ट शी नो तासो तबयो मैसेज दर कई बूट एमजीआर इज मिसिंग नो तासो वापस विंडोज 7 खामखा इंस्टॉल है उसो वर एक दाज यस कमा और दा मेरे जना ओके करा या साथे दा कम फाइल च तासो रखकारी कना दा फाइल्स इधर दा सर ऑलरेडी मौजूद दा फाइल दी परे बाने जमात टोल कम विंडोज 7 चलेगी टोल कंप्यूटर पे चलेगी जका देता ऑपरेटिंग सिस्टम फाइल्स होते दी की दा फाइल च कम बाने जमा विंडोज 7 चलेगी नो दे फाइल्स तमुंगा ऑपरेटिंग सिस्टम फाइल्स होता वायु और दे बाने कयास साथे दे दा यो नुमम चेंज शो या से फॉर एग्जांपल दे दा यो करेक्टरम तगीर शो चेंज शो स्मॉल शो कैपिटल शो या साथे दे बयान च कम दे सकी ये बता सो च कम दियो रिस्टार्ट पशी कार बात फिलहाल की चिकल कंप्यूटर में रिस्टार्ट शी विंडोज बस्ता कार न कई नो डेर कसानी वियर दा वायरस फाइल दियो बस्टोल इंतखाब की डिलीट की नो कोशिश के वेच भाई दा फाइल तासो हमेशा दा पारा पट साथे और दा पटोल दा यो जबरदस्त क्वालिटी दा कचरत एंटी वायरस तासो कंप्यूटर ते लगी नो दा फाइल पटवी नो तासो दे फाइल्स ते नुकसान निश दर रसूल ओगरे तासो दा टोल विंडोज इनहिसार तक के चकम दे अपदी पिजोश पक फाइल बांधे दा चिदाश पक फाइल स्ताप कंप्यूटर की नवी या साथे तासो कंप्यूटर चरिम कार निशकोले नो कोशिश के वेच ऑर्गेनाइज तराशे फोल्डर एंड सर्च ऑप्शंस ता या व्यू तराशे दिसे ना और हाइड प्रोटेक्टेड ऑपरेटिंग सिस्टम फाइल रिकमेंडेड ता टिक मार्क ऑन का और दा ओके कर दिसे ना नो गोरे दा फाइल्स चिकम दे मास रवन बाय वन हाइड किराता गोरे ये वाज दा फेदे ना मासरा लेट्स सी अनदर एग्जांपल ऑफ इट ग्लोबल यूएसबी मा तरा के छुपाई की चरता वायरस इज वी इफ देयर इज सम सॉर्ट ऑफ वायरसेस मतलब दादी योनी वक्त तास यूएसबी खलास है कना तो चकलम तास यूएसबी खलास है तास माई कंप्यूटर तराशे अगर दा कंप्यूटर के दा यूएसबी और को बदलता उस दा डेटा जो दी यूएसबी का चुमा या से फॉर एग्जांपल जेती कॉपी कोम या तास फल कंप्यूटर के दा यूएसबी खलास वल वाले नो करे कचरता सो राशे दी जेतना नो दे ऑटोमेटिकली तास तो खबया वायरस रोनी सी ऊपर डायरेक्ट खलास दे सरल आले जमा कंप्यूटर दा उस दीदे की चिकम दी याद साथे तासो चिकम फाइल्स प्रातिथि गरम वायरस दा टोल वायरस फाइल्स दी these are अगर दाज डिलीट कोलेशम देजे ना औस्तास चिकमा मोहेबन डेटा प्रता दा नो कतासो ऑर्गेनाइज तराशे देजे ना फोल्डर एंड सर्च ऑप्शंस ता और ब्या देजे कि व्यू तराशे देजे ना तासो शो हिडन फाइल्स एंड फोल्डर्स के अगर अगर डेटा तासो ता ना खई तासो तमा मखकिम वीडियो चे कचरे तासो दरन दलारे द अट्रिप कमांड दलारे कवेनो कवले शे
او که say for example د اټریب د لارې تاسو نه کوئ نو بیا تاسو organize تراشه folder and search option view ته براشه او ګره دا ټیک مارک پتا تاسو must on بیګه show hidden files folders and drives وګوره اوس په دین تا ته نه خي نو دا hide protected operating system files recommended نه دا ټیک مارک لري کا او دا yes کړی دی نه نو یو خود د کار دا دی چې په وینډوز 7 کم فایلز دی هغه ته خي او بل دا دی چې کم فایلز تعالی وایرس پټ کړی دی نو هغه تاسو یو په یو ته خي دا اوکے کړی دی نه نو ګوره هغه فایلز زما ته اتوماتیکلی دا درې فایلز دی that I can see here really simple اول به دا ډیلیټ کم دی نه خو زما اوریجنل فایل په کوم ځای کې پراته دي په دې ډی ډرایو کې پراته دي وګوره واغم وایرس دي ما سره نو دې کې نور څه نشته که سوینو تاسو ته مخکې ما الریډي دی باره کې یو لیکچر درکړی دی که څه پکې نه وي نو بس دا ټوله ډیلیټ کا وګوره ستا یو اس بي چې کومه دا وایرس نه ختمه شو بس there will be no viruses and will never come here نو مطلب مې دا دی چې کلم تاسو ته فار ایگزامپل وینډوز 7 کې چرته خپل یو اس بي ور کوي یا د بل چا یو اس بي ور کوي کنه نو یو ډایرکټ ډبل کلیک تاسو مکوي چې ډایرکټ بس راشه ډبل کلیک په یو اس بي باندې وکړي نه اولې دې څنګه خلاص کا بیا بالکل په یو فایل م کلیک کوه راشه organize تا راشه folder and search options تا اول دا on کا show hidden files and folders اور بیا راشه دا hide protected operating system files recommended نا دا ټیک مارک off کا چې کله ټیک مارک off کې نو هغه اتوماتیکلی وګوره تاسو ته you will see here this وګوره اوکے کړئ نه دا فایل به 1 by 1 تاسو دې کې وګوره کتئ شي نو دا تاسو وګوره اوریجنل ډیټا تاسو له پټ کړی و نو که سبا تاسو نه د دې باره کې څه کوېسچن کوي نو یو خدا کار دی چې به دې ماته زما اپریټنګ سیستم فایلز راته پټي چې کم باندې زما وینډوز چلیږي او دویمه خبر دا ده چې په یو اس بي کې وایرس وی کنه نو الریډي لیکچر کې تاسو ما ویلو چې د لار نه تاسو هغه 1 by 1 ختمول شي بیا launch folder windows in a separate process تراشي launch وی خلاصولو ته folder windows ځان وینډوز یا دی in a separate process memory کې ځان جلا ماته memory کې د سپیس واخلي یا سره د کوم کسانو چې کمپیوټر سلو دی RAM processor وسره کمی کوشش کوي چې دا launch folder windows in a separate process نه ټیک مارک تاسو خامخا ختموي چې کوم کسانو سره say for example کمپیوټر RAM کم دی processor کم دی نو دا launch folder windows in a separate process ټیک مارک همیشه د پاره کوي ګوره دینه مخکې تاسو یو ټیک مارک ان کړو open each folder in the same window in its own window او په ویو کې وګوره دې نه launch folder windows in a separate process ټیک مارک ان کومه نو که زه ډیر فولډر دې نه خلاص کما لکه سی ډرایو ترازم پروګرام فایلز تا وګوره دا په میموري باندې بوج ورځي بیا راځم کامن فایلز تا یا اني وګوره کامن فایلز دې ترازم ځان لا یو سپیس دا کی اکوپای کې دي نه وګوره دا سه بیا راځم مایکروسافټ تا ځان لا سپیس دا کی وګوره ایکسټنشن مینیجر بیا دا سیو یو وګوره دا سونه ډیر فولډر ځان لا خلاص شوی اوس وګوره کله دا فولډر ګورم نو ګوره دې ځکه یو په یو کتیشم دا زما په میموري باندې ډیر بوج ورځي په میموري کې دې فولډر ځان له سپیس نیولې دي میموري کې دې فولډر ځان له سپیس نیولې دي دا غي د وجنه دومره کمرې ما سره پادې شي چې پروګرام کې زه چټکیو تیز سره کار نشم کولی وګوره کته دې کسوي چې ماته اوخایا چې آدا یو پروګرام څومره سپیس نسی رائټ کلیک کا راشه دې نه وګوره تاسو سره یو کمانډ دی چې ته سٹارټ ټاسک مینیجر وتا اصل کې ویل کی د ټاسک مینیجر یاد ساته دا تاسو ریم دی زګوره یو 2 3 4 5 شپږ سونه پروګرامز دي سونه فولډرز دي د هر یو فولډر با گو ټو پروسس تراشه دي نه په میموري کې په حافظه کې دومره سپیس نیولې دي اپلیکیشن ترازم وګوره دا سیاریو ته چې راځي رائټ کلیک گو ټو پروسس تراشه به دا ویډیو تاسو لګوره وګوره د 21 MB سپیس نیولې دي دا چې هر یو تانه دومره کافي سپیس نسی نو تاسو خپل سوچو کې چې تاسو په کم پروګرام باندې کار کوئ نو یاد ساتئ کم کسانو سره چې دا مشکل وي او هغه یو واپس نشي خلاصول نشي یا بندول نشي نو تاسو کوشش وکړئ چې تاسو مای کمپیوټر تراشه او بیا دې ځن اورګنایز تراشه folder and search options تا بیا تاسو راشه وګور اول خدا open each folder in the same window tick mark on کا او بیا view تراشه دا launch folder windows in a separate process نو tick mark ختم کا چې تا هر یو folder په memory کې ځان space وننسي لکه زه بار سټوډنټ صدا خبره کوم چې کلم ته ځان memory کې یو folder خلاص کینو سیدا خو چټکې ته زې سره خلاص شي یو folder خدای یاد ساتي یو نقصان دادي چې د کوم کسانو کمپیوټر RAM پروسیسر نشته د ډیر کم دی RAM کم دی کوشش کوي چې داغه لپاره تاسو دا کمانډ همیشه لپاره آف وساتئ وګوره د سی ډرایو ترازم پروګرام فایلز ته دې ترازم
common files tarazam dizana ogore Microsoft tarazam extension manager tarazam extensions tarazam Microsoft tarazam Windows toolkits tarazam so dir folders me خلاص کړل وګچره تاسو وګوره په دې ټاسک بار باندې رائټ کلیک سٹارټ ټاسک مینیجر ترالما وګوره دا سونه فولډرز باندې کس رائټ کلیک کوما گو ټو پروسیس تراشه دا ټول مان 19 کیلوبایټ سپیس نسی ټول 1 by 1 زما په کمپیوټر کې پرېم باندې دا بوج کم شو دې د وجنه دا پروګرام ز صحیح توګه باندې خلاصول شم I can do so نو دا کوره دا دا یو آسان او یو ایزی میتھډ دی that we can apply one by one سبا تاسو نه دی باره کې سو کوېسچن کولی شي چې آی مایکروسافټ دا آپشن ورکړی څه لپاره دی ګوره یاد ساتئ ډېر کسانو سره ریم پروسیسر ډېر زیات وي او ته هغه اټوکیټ کې کار کوي یا اډوب پریمیئر کې کار کوي یا کورل ډرا کې کار کوي یا اډوب فوټوشاپ کې کار کوي کوشش کوئ چې دا ټیک مارک تاسو خامخا اون کې ځکه دغه پروګرامز د پاره تاسو ته میموري زیاته پکار ده نو کوشش کوئ چې کله اورګنایز تراشه او دغه یو پروګرام خلاصوي او چټکې تیزه سره تاسو پای کې کار نشئ کولی نو ویو تراشه دي زینا او دلته بسو کې دا دې ځکه چې کوم تاسو سره دا لانچ فولډر وینډوز ان ا سیپریټ پروسیس آپشن دی کنه دا دې زنه اون کا نو 1 by 1 تاسو کوم دې لارې نه دې طریقې نه دا پروګرام خلاصول شي نو تاسو نو سو کوېسچن کولی چې بای دا ټیک مارک یې صدا پارا ور کړی دی چې دا زمانه میموري اضافي اخلي نو دا د اپ کسانو د پاره د کم کسانو سره چې ریم پروسیسر زیات وي او غواړي چې اټوکیډ یا یو بل پروګرام کې چټکې تیزه سره کارو کی نو د لار ډېر په اسانه سره 1 by 1 استعمالول شي کین یوز all these things بیره شو ګوره ریسټور پریویس فولډر وینډوز دې ته باندې کراشن تکو زما ویډیو کمپیوټر لاګ اپ کوم ختميږي شو ډرایو لیټرز ته وګوره دي سینا اینڈ کې ته کوم دا کمانډ یو دوه کمانډز دي یو سی ډرایو دا یو ډی ډرایو دا وګوره ایف ډرایو دا ای ډرایو دا وغیرہ وغیرہ اوس خبردار چې یو نیم کسانو سره دا ډرایو لیټرز ختم شي بیا نه کاری مونږ که تاسو اورګنایز تراشه فولډر اینڈ سرچ آپشنز تراشه ٹھیک ہے نا او بیا راشه دې زنه ویو تا وګوره دې کې یو کمانډ ته وګوره شو ډرایو لیټرز وګوره کدا ټیک مارک آف کتا سو او دام اوکے کړی دی نه نو ګوره تاسو سره به دا ډرایو لیټرز اتوماتیکلی ختم شي بیا هو کس نشي پیژندل چې آی د ډرایو سنوم دی ما سره د دې سنوم دی د دې سنوم دی د دې ډی ډرایو سنوم دی وغیرہ وغیرہ ډېر کسان پارټیشنز واپس وکي دا پارټیشنز مکه صرف ډرایو لیټرز تاسو ختم شوی دي کدا یو کس چې ډرایو لیټرز دی لورکا نو بیا اورګنایز تراشه فولډر اینڈ سرچ آپشنز تا ویو تراشه دي زینا او دلته وګوره شو ډرایو لیټرز ته ټیک مارک آن کا او دا اوکے کړي زینا باس سی ډرایو डी ड्राइव ई ड्राइव एंड एफ ड्राइव बया तासो ओगरे ऑर्गेनाइज तराशे फोल्डर एंड सर्च ऑप्शंस था व्यू तराशे दीजिए ना योबल कमांड चाहिए तो ओगरे मुंगवता शो एनक्रिप्टेड और कंप्रेस्ड इंटीफेस फाइल्स इन कलर्स या साथे उस पदे की शो एनक्रिप्टेड और कंप्रेस्ड इंटीफेस फाइल्स इन कलर्स का मतलब दे व्हाट डू यू मीन बाय दैट शो एनक्रिप्टेड और कंप्रेस्ड इंटीफेस फाइल्स इन कलर्स ओगरे चिकल टिक मार्क आनी एनक्रिप्टेड से तवील कीगी या कंप्रेस्ड इंटीफेस से तवील कीगी अवल खुद ही बारे के ताउजान देखे अदे कमांड कार्ड डेर ज्यादा आसान दे खुद कंप्यूटर इस्तिलाहात या दौल डेर मुश्किल कर दे याद साथे और पाए बांजान पीरियड डेर मुश्किल कर दे उस पदे के मुंह से यो नुम वर कर दी चाहे ता एनक्रिप्टेड व तवील कीगी व्हाट डू यू मीन बाय एनक्रिप्टेड एनक्रिप्ट असल की मुंग दी तवायु एनक्रिप्ट व्हाट डू यू मीन बाय एनक्रिप्ट एनक्रिप्ट मतलब दा दे چې به یو فایل کې چې څومره دنه ټیکسټ دای کنټینټس دي کاغه عکس ته لیکل دي زوړم بل یوزر دونه ګوري دې طریقې ته مونږه انکریپټ وتا اصل کې ویل کی نو مونږه داسې وایو چې انکریپټ از ا میثڈ دا یو میثڈ دی in which say for example we can protect مونږه پروټیکټ کولی شي we can protect the contents یا text of from other users د نورو کسانو نه زغوالم چې دما دا فایل اونګوري دا غیر لپاره چې کوم کمانډ استعمالي کړو هغه ته موږ سیویل شو هغه ته موږ انکریپټ وتا وایو خاري سیټ انکریپټ څه ته وایي وګوره इसे कहते हैं पकड़ना और वो भी रेड हैंडेड फोकस पे स्क्रीन ता न दे हाँ
से कंप्यूटर बंद करना खा चल अटेंटिव शे जब क्वेश्चंस को वापस ताजा सुनना समझेगी. Encrypt is a method in which we can protect the contents text from other users. The file likal chikam de dai contents chusuna di zawalam chida double ne say for example double user ne bachkam chagaw na guri no da ga paramunga encrypted na encrypt तरीके इस्तेमाल हो. द एनक्रिप्ट कज़वारन च सुक उगुरी दालिकल नहीं तो डिक्रिप्ट वते भी लिखी दादा कंप्यूटर इस्तिलाहात थी. डिक्रिप्ट बानी च कम दे एवरीबॉडी कैन सी योर टेक्स्ट ऑफ योर फाइल. मतलब एनी यूजर कैन सी योर फाइल टेक्स्ट. दादा फाइल टेक्स्ट च कम दे ओबल यूजर योबल कस्जर पासान सरकतीशी नो दे तरीके तासल की मुंगा सिविल इशू दे तरीके त मुंगा एन डिक्रिप्ट होता वाई और दा एनक्रिप्ट और या दा हर समात सोकरा तरा कई एनक्रिप्ट मा तरा कई सो दराता इंटीफेस रा तरा कई इंटीफेस और इंटीफेस मा तसरा कई दराता विंडोज 7 रा तरा एनक्रिप्ट राता इंटीफेस रा कई और इंटीफेस राता सोकरा कई दराता विंडोज 7 रा तरा कई. इट गिव्स बाय विंडोज 7 that is it is no sabata so question kuri ch encrypto ne asate interface asal kidayo new technology agora yo so alfaz ita sabada so question kai technology file system the new technology file system yo tarika de chida windows 7 sara khud bakhud install hi aur chakala da new technology file system windows 7 sara rashi no agmat da encrypt command ra tara kai ki interface ne encrypt nishtare आपको विंडोज 7 नीनो इंटरफेस निश्चित न दा पावल बाय तक के इंतजार कई दे द वजना द एनक्रिप्ट दा कम सो खवास ची कमी दा चादी या सो खसूसियात ची कमी दा चादी दा द विंडोज 7 दी नो गोरे जबदा फाइल दास करो कम ची दा सेफ कम जान सरा तासु पे कमा ची सिंग दा बल यूजर निशिकते यो तरीका बताओ है. लेट मी शो यू दैट गोरे कचर दा फाइल जदा बल यूजर न पटोल वाड़मा जब डी ड्राइव तराशमा और पर डी ड्राइव के बजर राइट क्लिक कम जवारम दा फाइल बल यूजर मानो न गुरी सादे कंप्यूटर ते बल कसम कीनी जवारम च पदे के दादन न सुमरा टेक्स्ट दा बल कस उन गुरी ज पदे राइट क्लिक कमा रावशम दे से ना प्रॉपर्टीज ता और प्रॉपर्टीज के एडवांस तराशमा और पे एडवांस्ड के एनक्रिप्ट कंटेंट्स टू सिक्योर डेटा ता टिक मार्क दे से ना उनका encrypt contents to secure data the tick mark on का और दा ओके करी से ना ये दा कलर न दे दोस आम कारी का ना ब्लैक कारी जवाड़म चना मादे बा मुख्तलिफ कलर के रातो खाया. ऑर्गेनाइज तराशा फोल्डर एंड सर्च ऑप्शंस था व्यू तराशा दे से ना और सो का शो encrypted or interface files in color क्लिक ओके बटन you will see अगर दागी दा रंग चिकमे दे नोरो ना मुख्तलिफ कारी दे मतलब दादे दा का टिक मार्क ऑन को सिर्फ दा फायदा दा कि सिर्फ तासु नदर की चाव पदे बांधे एन्क्रिप्शन अप्लाई शवे दे यदि सिर्फ दा दे नोर द एन्क्रिप्शन राइट एन्क्रिप्शन बा अखले सिंग तासु बदास करो के राइट ब क्लिक के पदे फाइल बांधे प्रॉपर्टीज तवराशे एडवांस तवराशे और द एन्क्रिप्ट कंटेंट्स टू सिक्योर डेटा तब टिक मार्क ऑन कमा ओके वे कम दाम दे जनो के कम बास really simple देर आसान तो का सरा दा फाइल दे ना वन बाय वन जे इंतखाब लेशम वी कैन डू दैट जो कलम दा फाइल जे इंतखाब कमा नोकर डेर इजी तरीके सरा उस दा बता उस रुस्त कोम दा कम दो कमांड्स दा ता एंड के तशरीको मा या साथी दा परस्ता सरा कंप्यूटर लॉग ऑफ पकार तरसो बरजता कंप्यूटर लॉग ऑफ करनी तरई पर दा कमांड्स ता सरकार निशी कोले उस खुदे कमांड खपल कारो को उसको ऑर्गेनाइज तराशम फोल्डर एंड सर्च ऑप्शन व्यू था अगर दे दा कमांड्स ऑफ कमा शो एन्क्रिप्टेड और दा में ओके को तो दे कमांड खमा दे प्रदेश शक्ल के रातरा को ऑफ कोर्स बट खबर दादा चबई दा फाइल के उस द एन्क्रिप्ट फायदा सदा फिर दा रंग बदलवल दी ना दा बल यूजर दा फाइल के दन्ने च सोना टेक्स्ट या निशी करते और दा एन्क्रिप्शन बल यूजर खत्मोल निशी तरसो पर चितावल नहीं खत्म करी. खैर दे कमांड ते दो कमांड दी ते एंड तराजमा उसने मुंगा वीडियोस च कम दे खराबीगी दा बल वीडियो बड़ा होते कोनो दा जरूरत मुक्त निष्ठा हम दे कमांड वापस रासम शो पॉपअप डिस्क्रिप्शन फॉर फोल्डर एंड डेस्कटॉप आइटम्स वर दीना मख के तास द फोल्डर बारे की मालूमात वीडियो कना
we discussed that. وګوره که چرته say for example دې د پاس زه ودرېږم داسې نه نو ګوره ما ته ښیي چې په دې ډیټ باندې دا فولډر جوړ شوی دی دومره سایز یې دی او دا لیکچرز پکې پراته دي وغیرہ وغیرہ ٹھیک ہے نا دا هر څه پکې ما سره موجود دي نو که چرته say for example وګوره زه دا خو د میکائل یو اس بي ده که نه سو ګوره اوس چاته یو اس بي کې ډیټا اچوم دا ډیټا هم درته واچوم مثالا دی نو که چرته زه ګورې دا اول دی یو اس بي کې چاته اچوم بایټس د هغې سپیس وګورم if there is a space یا د دې نه مخکې م تاسو یو کمانډ ویلو که نه چې دا سپیس مخکې تا ته چا ښوده دا به تاسو ته ډسپلی فایل سایز انفارمیشن ان فولډر ټیسټ به ښوده خو بیا به م تا ته ډیټ په انتخاب که نه ډیټ په راته وغه چې او دا ستا چې کوم دی په دې ډیټ خو جوړ شوی دی که تاسو ارګنایز ته راشئ فولډر اینڈ سرچ آپشنز ته بیا ویو ته راشئ دې ځای نه او ګوره تاسو say for example show pop up description دا ټیک مارک هم لرې که او دا هم دې ځای نه اوکې که یاد ساتئ بیا تاسو ته به سم درته نه ښایي نیور اوس که تاسو په دې فولډر ودرېږئ هم به ته څه نه ښایي که تاسو چېرته په دې فولډر باندې ودرېږئ هم به تاسو ته څه نه ښایي څه معلومات ته تاسو نه درکوي او که نه زه ارګنایز ته راشم folder and search options ته view ته راشه دې ځای نه نو really simple show pop up description for folders and desktop items که دا مې اوکې که دې ځای نه یاد ساتئ بیا زه کولی شم چې بیا د دې فولډر باره کې دا ټول معلومات زه وګورم چې او د دې سایز څومره دی او دا موږ سره څنګه کومې طریقې سره دا موږ کار بیا وګورئ ارګنایز ته راشئ فولډر اینڈ سرچ آپشنز ویو ته وګورئ پای کې یو بل کمانډ تاسو سره ډسکس یې کوم در سره دیٹ از کالډ شو پریویو هینډلرز ان پریویو پین اوس په تاسو سوچ کوئ چې پریویو هینډلر څه ته وایي پریویو پین څه ته ویل کېږي پریویو وایي یو فایل د کتو نه مخکې خلاصولو ته وایي چې کله هم تاسو یو فایل د کتو نه مخکې خلاصوئ که نه نو هغې ته مونږ پریویو ورته اصل کې وایي دیٹ از کالډ پریویو او هینډلرز یاد ساتئ هینډلرز هغه ځای ته ویل کېږي کوم ځای نه چې تاسو یو ویډیو سټارټ کوئ یا پاوز کوئ یا ودروئ او پریویو پین هغه ځای ته ویل کېږي کوم ځای کې تاسو چې څه ګورئ پین حصې ته ویل کېږي پریویو وایي کتو ته یو فایل د خلاصولو نه مخکې نو که دا ټیک مارک وي تا سره آني نو تاسو پریویو پین کې دا ویډیو ډېر په اسانه سره کتی شي لکه وګورئ دا زما پریویو پین دی که نه نو کلیک که دی ځای نه دس از یور پریویو اټسټرا دا پین دی یا که چېرې دې ځای نه تاسو نه کوئ نو دلته ارګنایز ته راشئ فولډر اینډ سرچ آپشنز ته سوري ارګنایز ته راشئ لی آؤټ ته راشئ دې ځای نه او دلته یې ورکړی دی که نه پریویو پین نو تاسو له هغه اټومیټیکلی درکړي وګورئ که تاسو چېرته یو ویډیو ته رالی که نه اف دس از د ویډیو او ګوره دا ویډیو چې کوم دا دې ځای نه زه خلاصه کړم نو ګوره ون بای ون دا د هغې یو اسانه طریقه دی یو ایزي میتھډ دی چې ګوره دې ځای نه دا زه پلی کولی شم لکه سټارټ پلی اینډ سټاپ دیٹ ٹھیک ہے نا که زه سټارټ کوم زه سټارټولی شم دلته آی کین ډو دیم یا زه سټاپ کوم نو سټاپ کولی شم ګوره آی کین پاوز دیم هیر ریلی سمپل نو مطلب مې دا دی چې کله هم دا زه پاوز کوم ګوره دې لار نه ډېر په اسانه سره کولی شم او که چېرته say فار ایگزامپل دا مې سټارټ کړي ارګنایز ته راشم فولډر اینډ سرچ آپشنز ویو ته یاد ساتئ که چېرې دا ټیک مارک ما آف کو دس ون او دا مې اوکې که دی ځای نه یاد ساتئ وګوره هغه پریویو هینډلرز چې کوم ځای نه ما دا ویډیو به پلی کوله سټاپ کوله پاوز کوله مې که نه ما سره موجود نه ده دس از ناٹ اویلیبل ٹھیک ہے نا اٹ از ناٹ اویلیبل نشته دی ما سره ویښ شه ښه سو بیا ګوره شو که نه څنګه خو راغلی دی ها تا نه مې کوېسچن وکړو مې نه کړ زه رمنی وباسم folder and search options بیا راته folder options د هغې نه بیا دا ټیک مارک آن کوم وګورئ بیا دې ځای نه اوکې کوم نو ما ته پریویو هینډلرز اټومیټیکلی راته راکوي یو کین پلی یو کین پاوز یو کین گو ریلی سمپل ٹھیک ہے نا نو دا د هغې یو ایزي میتھډ دی یو اسانه طریقې دی چې یو ویډیو مونږ څنګه پلی کوو څنګه پاوز کوو څنګه دې د وجې نه مونږ دې ته پریویو هینډلرز ورته هم ویلي کېږي وی کین سی دیم نو ګوره دا د هغې یو ایزي میتھډ دی نو که چېرې یو فولډر اینډ سرچ آپشنز ته رالی ویو ته نو ګوره دا د هغې یو اسانه طریقه ده چې ون بای ون ایزي د دې لارې نه مونږ ون بای ون د استعمالولی شو we can show up them here all the things بیا وګورئ use check boxes to select items
use check boxes to select items मतलब दे बस बनो दा preview handlers दा बा खत्म कमा अगर use check boxes to select items what do you mean by that so कोली शुद्ध तमुंगा use check boxes मतलब दा दे कि भाई कम कम टिक मार्क अगर 1 by 1 मुंगा दे सने अप्लाई को अगर दलता लेकिन यो अकस्मात विच दा फोल्डर वाचा यूज भी के मतलब कंट्रोल नहीं समझ दा वगैरह दा से कोम करा च राइट क्लिक सर दा वर वाचम यूज भी था कंट्रोल सर कोम करा च कला तासो मुख्तलिफ किस्म फोल्डर चाहता अच्छा वे कना यूज भी के नो दा इंतखाब का ब्या टूल नो को से फॉर एग्जांपल जो सो फोल्डर एट अ टाइम अचोमा नो कंट्रोल बद कीबोर्ड नो दिसमा नो अगर अवल दा ब्यादा कंट्रोल में द कीबोर्ड नि वले दे यो अकस्मात वी नो कंट्रोल में नहीं द कीबोर्ड ना डायरेक्ट है वर वाचवा नो जबराशम ऑर्गेनाइज था कंट्रोल ना बगैर जो मुख्तलिफ फोल्डर इंतखाबों में फोल्डर एंड सर्च ऑप्शंस तबराशम व्यू तबराशम दे देना और सबो कमा यूज चेक बॉक्सेस टू सेलेक्ट आइटम्स तब टिक मार्क ऑन कमा यूज चेक बॉक्सेस टू सेलेक्ट आइटम्स तब टिक मार्क में ऑन को और सोगर रियली सिंपल दाशो अगर दलता दाजो अगर रियली सिंपल 1 by 1 दे देना दाजे अप्लाई कोलिशम आई कैन ऐड देम हियर रियली सिंपल नो अगर उमदा फोल्डर चिकम दे 1 by 1 जरा स्टेशन दे लारे न कचरतम यो फोल्डर्स चिकम दी अगर मुंगा 1 by 1 स यूज भी किया बस दे किस ऐड कोमा मतलब आगे यो आसान यो इजी मेथड दे दैट वी कैन अप्लाई दिस सिर्फ अगर का परसेंटर दे क्लिक करो अगर चेक बॉक्स खत्म शो को तासो कलम मुख्तलिफ किस्म फोल्डर इंतखाबुल गवाले कना नगर दादा आगे यो आसान लाड़ा चागा मुंगा दे जने अप्लाई कोली शो को परसेंटर क्लिक करो या बता चेक बॉक्स बता सर ऑटोमेटिकली टूल सिलेक्शन बस तासो बिया खत्मी की मतलब में दादी चिकल तासो मुख्तलिफ किस्म फोल्डर ताकि सेलेक्ट कवल गवाले कना ढेर पासान सरे दीजिए ना कवलिशे नो फोल्डर एंड सर्च ऑप्शंस तराशे व्यू तो वापस और कुछ दीजिए ना द यूज चेक बॉक्सेस में खत्म को और दा में अप्लाई करो बिया बदा सिलेक्शन मास्टर ने की उस आजम दे दो कमांड्स था टाइम लग वाइंड अप दे नुजबदा कम कमांड से मिता उस प्रे खोदल नुमदा बता उस दा कम रिस्टोर प्रीवियस फोल्डर विंडोज एट लॉग ऑन लेट्स सी रिस्टोर वापस कराता प्रीवियस फोल्डर्स आगा फोल्डर्स चे कम मख के माख लास करी कस्तासु पर एक कंप्यूटर बांधे बरकलार शी या चार्ज खत्म शी या whatever happens to your computer कस्तासु कंप्यूटर ता हरी और स्तुंजरा मखती शी और से फॉर एग्जांपल यो कस्मात विच दे फोल्डर तजदीर पकरान रागले मवा कलम चीज कंप्यूटर वापस चलानो या रिस्टार्ट कोम या लॉग ऑफ कोमा जवालम चीज फोल्डर की कमो के वलाड़म दामा तो वापस राशि दा टिक मार्क ऑन का डबल नरे रिस्टोर प्रीवियस फोल्डर विंडोज एट लॉग ऑन रिस्टोर वापस कराता प्रीवियस फोल्डर कम फोल्डर चिता सो खलास करी एट लॉग ऑन चिकल ते कंप्यूटर ता लॉग इन शी और कल दा टिक मार्क ऑफ ही या साथे बेता उस चिकमे दा फोल्डर वापस निशिरात ले न अवल बदे कमांड तराशमा और शो एनक्रिप्टेड में तास्तु वे च भाई यो फाइल बांधे चिकम दे यो कौलिश यो फाइल डबल यूजर न उसातु चागा जमादा लिकल उनगोरी नो दे माता सके एनक्रिप्ट सिंग कीगी दा दो कमांड सिंग अप्लाई को चकल दा कमांड अप्लाई कमा नो गो एक रिस्टोर द टिक मार्क आन यूज दे फोल्डर्स के वलाड़े मा नो चकलम जमा कंप्यूटर लॉगिन शी वापस यूजर नेम पासवर्ड और कमा अंदाजे माता ऑटोमेटिकली राले और को दा टिक मार्क में खत्म को नो को वापस राशम दे कंप्यूटर त एनशमा या साथे दा फोल्डर बता सो नदर की नो दे दा पारबे अब स्टार्ट राशम या राशम दे जना को सबकमा दा कंप्यूटर बदे देना लॉग ऑफ पकमा सो लेट्स सी तब दा खपली वीडियो ऑफ कंप्यूटर आई